बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नाइट एडिशन के साथ मैं सरवत वलीम हूँ। नाजरीन, मशरिक़ वस्ता का खित्ता एक मरतबा फिर से कशीदगी की लपेट में आ चुका है। अमरीका ने ईरान पर नए हमलों का आगाज़ कर दिया है। अमरीकी सेंटकॉम ने इन हमलों का जवाब आबनाए हुर्मुज़ पर एक तिजारती जहाज़ पर ईरानी हमले का रद्द अमल करार दिया है। अमरीकी अफवाज ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर तेहरान के अंदर 140 अहदाफ को टारगेट किया। ईरान का रद्द अमल भी गैर मुतवक्की नहीं था, जिसने खलीजी रियासतों यूएई, कतर, कुवैत, बहरीन, ओमान और उर्दन में मौजूद अमरीकी फौजी अहदाफ पर मिसाइल बरसा दिए। पाकिस्तानी इनकलाब ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि अब आबनाए हुर्मुज़ उस वक्त खुलेगी जब खित्ते से अमरीकी मुदाखलत ख़त्म होगी। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेगेस कहते हैं कि ईरान को हर गलत फैसले के नताइज को भुगतना होगा, जबकि ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने अपने ट्विटर पैगाम में लिखा कि यकतरफा सौदों का वक्त अब ख़त्म हो चुका। और इस्लामाबाद मुआहिदे का आर्टिकल 5 भी उन्होंने शेयर किया, जिसके तहत आबनाए हुर्मुज़ से मुताल्लिक ज़रूरी इंतज़ामात इस्लामी जमहूरिया ईरान की सवाबदीद होंगी। एक तरफ ईरान और ओमान के दरमियान आबनाए हुर्मुज़ में 2 अलग बहरी राहदारियों का मंसूबा ज़ेर गौर है, तो दूसरी तरफ अमेरिका ने भी इराक और शाम के साथ मिलकर पुरानी तेल की पाइपलाइन की बहाली का मंसूबा बना लिया है। मशरिक़ वस्ता के साथ जनूबी एशिया का खित्ता भी खतरे से दो चार है। भारत की सिंध तास मुआहिदे की मअतली के यकतरफा और मुतनाज़ फैसले पर हटदर्मी भी बरकरार है। पाकिस्तान ने वाज़ेह किया है कि पानी रोकने की किसी भी कोशिश को एक्ट ऑफ वॉर तस्वुर किया जाएगा, जबकि चेयरमैन वापटा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद सईद साहब ने पानी के इस तनाज़े पर खित्ते में महदूद जंग का खदशा भी जाहिर किया है। ये वो तमाम अहम मसाइल हैं, इन पर बात करने के लिए, इन इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे मौजूद मेहमान सीनियर दिफाई तज़कियाकार हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। मैं उनको खुश आमदेद कहूँगी। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। जनरल साहब, इस वक्त जो इंटरनेशनल कैनवस पे सिचुएशन आप बनती हुई देख रहे हैं, उसमें हम ये समझ लें कि दोबारा से पूरी दुनिया की जो इकोनॉमीज़ हैं वो सफ़र करने जा रही हैं और शायद खुदा न खास्ता इस मरतबा क्राइसिस पहले की निस्बत ज़्यादा गहरा और तवील हो सकता है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सरवत फॉर इनवाइटिंग मी। देखिए, इस वक्त तक तो अभी तक कंट्रोल एस्केलेशन ही है। इसको अभी भी मैं कहूँगा कि डिप्लोमेसी की लैंग्वेज है एस्केलेटरी फॉर्म में। और ऑफ कोर्स अमेरिका ने अब जो डिसीजन लिया है टू पनिश ईरान, वो थोड़ा सा हैवी बम्बार्डमेंट या हैवी एंगेजमेंट के साथ आ रहे हैं, और साथ इकनॉमिक एंगेजमेंट्स भी उन्होंने शुरू कर दिए हैं इन अ वे के वो जो उनको लाइसेंस रिवोक किया ऑयल एक्सपोर्ट करने का, और अब कुछ पाबंदियां भी लगा रहे हैं। तो जो शिक 11 है कि नई पाबंदियां नहीं लगाई जाएंगी ईरान के ऊपर, वो भी वायलेट होगी। 4-5 ऑलरेडी वायलेट हो रही है। फिर इजराइल ने जो किया लेबनान के अंदर, वो शिक 1 जो है मुआहिदे की, वो भी वायलेट हुई। कहने का मकसद ये है कि इस वक्त जो हुर्मुज़ है वो अब न्यूक्लियर से भी ज़्यादा बड़ा स्टिकिंग पॉइंट बन के सामने आ गया। न्यूक्लियर पे तो नेगोशिएशन होनी है, जिसके साथ प्रेस्टीज ज़रूर अटैच होगी, बट जो स्ट्रेटेजिक इस वक्त स्टिकिंग पॉइंट सामने बनकर आया वो हुर्मुज़ आया है। हुर्मुज़ हैज़ बिकम काइंड ऑफ अ सेंटर ऑफ ग्रेविटी कह लें, कि जहाँ से समझता है ईरान के वो अपनी लीवरेजेस इस्तेमाल कर सकता है। बट अप्रीहेंशंस हैं, एक लीवरेज जो भी आपके पास हो, चाहे स्ट्रेटेजिक लीवरेज है जिस तरह की भी है, उसकी एक शेल्फ लाइफ होती है। आप कब तक इसको एक्सप्लॉइट करेंगे, इसको कहाँ पर यूज़ करेंगे। अब 2 ही चीज़ें ईरान यूज़ कर रहे हैं, एक हुर्मुज़ का जो पत्ता है उसके पास, और दूसरा जो हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन करता है रीजन के अंदर। अभी तक तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बड़ा स्मार्टली, मैं उनको कहूँगा कि प्ले किया है। उन्होंने मार्केट्स को, इकॉनमीज़ को उतने स्ट्रेस में नहीं जाने दिया, तेल की तरसील को भी इतना डिस्टर्ब नहीं होने दिया। अब देखते हैं वो आगे लेकर इसको कैसे जाएंगे। बट एज ऑफ टुडे Hormuz has become the major sticking point in this conflict. हमें जनरल साहब आपकी बातें होंगे कि ईरान हमेशा से रिलक्टेंट था इस पूरे इशू के अंदर कि जी वो अमेरिका के साथ बातचीत नहीं करेगा, और उसकी बुनियादी वजह जो बयान की जा रही थी वो माजी के अंदर अमेरिका जिस तरह से भागता रहा मुआहिदों से दरकिनार, एक तरफ अपनी सिचुएशन लाइन को लेकर आगे बढ़ता रहा, तो ईरान को उनके ऊपर एतमाद नहीं था। अब हम ये देख रहे हैं कि जंगबंदी भी डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस कर दिया कि हम ख़त्म कर रहे हैं। मेमोरेंडम ऑफ इस्लामाबाद जो MOU साइन हुआ, उसकी भी बाकायदा खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। आपको लगता है कि जो सालिसों ने काविशें की, या जो सालिस अब इस वक्त काविशें मजीद कर रहे होंगे, इंक्लूडेड पाकिस्तान, तो वो कितनी टफ हो सकती हैं? वेरी टफ जी। देखिए, पाकिस्तान ने तो अपना जो इनिशियल प्रोसेस इस्टेब्लिश किया है, दैट इज़ वेरी इफेक्टिव। वो जो 3 मेजर ऑब्जेक्टिव थे कि एक तो आपने उस वक्त की जो एस्केलेशन थी उसको रोका,
آپ کو یاد ہوگا بہت ہیوی انگیجمنٹس ہو رہی تھیں, تو اس سے ہیومینٹی کو جو سفر ہونا تھا, جو لائف لاسٹ ہونے تھے, کیونکہ اس وقت تو جو مین اسپوائلر اور دا مین کیریکٹر جس کو میں کہتا ہوں اسرائیل, وہ بھی وار کے اندر تھا. اس کو اسکلیشن کو روکا. پھر آپ نے 50 ایئرس کا 50 ایئرس کا جو پروسیس ان کی اینیمیٹی کا رہا, اس کو ختم کر کے ایک کمرے میں بٹھایا آپ نے اسلام آباد میں, اور وہیں سے یہ پھر میمورنڈم آف اسلام آباد نے جنم لیا. اور تیسری چیز کہ جو مین آپ کے ڈفرینسز تھے, یا جو ڈیسیژن پوائنٹ کہہ لیں یا اسٹکنگ پوائنٹس کہہ لیتے, وہ 4-5 ایشوز سامنے آ گئے, آئیڈینٹیفائی ہو گئے. یہ بھی ٹاکس میں آئیڈینٹیفائی جو ہے نا بڑا, پھر ان کے اوپر میکنزم بھی اسٹیبلش ہوئے. انفارچونیٹلی وہ جو ہم نے ہاٹ لائنز انہوں نے اسٹیبلش کرنی تھی, پروبیبلی اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ دیر آر ہارڈ لائنرز. آپ نے پیٹ ہیسٹیک کی بات کی, یہ ہارڈ لائنرز میں ہے. امریکہ کے اندر بھی ہارڈ لائنرز موجود ہیں, اور ایران میں تو ابھی ہمارے سامنے جو سچویشن ہو رہی ہے, مجھے نہیں لگتا کہ ایران سے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اور ان کا اور آئیڈیالوجیکل لیڈرشپ یا IRG کہہ لیں ان اے وے, وہ کسی ایک پیج پر ہیں, ڈفرینٹ چیزیں آ رہی ہیں. اب چیلنج دیکھیں, اب عمان کے بیچ میں آپ بات, اراکچی صاحب موجود ہے اور عمان کے اندر ہی ٹارگیٹ انگیج ہو رہے ہیں. قطری جو ایز اے میڈیٹرز اگر وہاں پہ عمان میں آئے ہوئے ہیں, تو قطر کے اندر ٹارگیٹس لے لیے ایران نے. تو دس از سو کمپلیکیٹڈ. تو امریکہ اور ایران کا جو اس وقت پریسٹیج ہے کہہ لے, یا ایک جو ہیوبرس اپروچ ہی میں اس کو کہوں گا معذرت کے ساتھ, وہ اس وقت وہ کسی چیز کو مانے نہیں کر رہے جی, وہ کسی چیز کو سامنے نہیں لا رہے کہ میڈیٹرز ہیں نہیں ہیں. یس, پاکستان از اسٹل اسکریمبلنگ ہارڈ, پاکستان از ٹرائنگ دیئر بیسٹ ٹو برنگ دیم بیک ٹو دا ٹیبل. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ لنگو جو ہے تو ایسکلیٹری موڈ میں ملٹری اپلیکیشن ہے, بٹ اسٹل ابھی تک انٹیکٹ ہے. جو ڈائلاگ کی بات ہے, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ضرور کہا ہے, وہ اس طرح کے بیان دیتے رہتے ہیں کہ میرے لیے اوور ہے, لیکن وہ ساتھ ہی اسی سانس میں کہہ رہے ہیں کہ جو نیگوشیٹرز ہیں میرے, اب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا لے کے جاتے ہیں. میرے خیال میں ٹرے واز ویری ویل سرو ٹو ایران ٹاکس کے اوپر, لیکن وہ جو بد اعتمادی ہے ان کے امریکہ کے اوپر, اور جو کنٹسٹیشن ہے, جو ڈیٹرنس وہ رکھنا چاہتے ہیں, جو لیوریج رکھنا چاہتے ہیں ہرمز کی, اس کے اوپر وہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے. انہیں ڈر یہ ہے کہ ہم نے اگر ہرمز بھی چھوڑ دیا تو یہ باقی وعدوں سے بھی پیچھے ہو جائیں گے اور ہمارے لیے بہت امبیرسمنٹ ہوں گی. لیکن وہ تو اس وقت ہوتی جب 60 ڈیز گزر جاتے, اگر کوئی بلف ہوتا تو آپ کال کرتے. آج ہوا یہ ہے کہ پوری دنیا جو امپریشن بنا ہے کہ ایران ہیز ڈن ویری ویل, امریکہ نے ان کو بہت کچھ دے دیا ہے, وہ ضائع ہو رہا ہے جی. ابھی نیٹو بھی دیکھیں, بات چیت شروع ہو گئی ہے کہ جی ایران کے لیے خلاف ایکشن ہونا چاہیے یا ہوگا. اسرائیل جو ہے وہ وکٹر بن رہا ہے, وہ جو آئسولیٹ ہو رہا تھا, یا امریکہ سے بھی جو ان کے خلیج بن رہی تھی, وہ واپس سے اکٹھے ہو رہے ہیں. تو آئی تھنک ایران میری نظر میں ہیز لاسٹ اے لٹل اسٹریٹجک ایڈوانٹیج. بہرحال ان کے اپنے آگے پلانز ہیں, وہ دیکھتے ہیں کیسے انفولڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی آپ نے بڑی خوبصورت یہ جنرل صاحب بات کی. میرا اگلا سوال اسی سے متعلق ہے. جیسے آپ نے IRGC کے حوالے سے بات کی, ہرمز کا کنٹرول ایکچولی ان کے پاس ہے, لیکن کچھ ہفتے پیچھے چلے جائیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت وہاں پر جو موجود ہیں سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای صاحب, وہ اس ایگریمنٹ کے حق میں نہیں تھے. مسعود پزشکیان صاحب نے ان کو مجبور کیا اور ان کو قائل کیا کسی حد تک کہ بھئی ہمیں اس کی طرف بڑھنا چاہیے, اور بڑی حد تک ان کی جو قوم ہے, ایرانی قوم ہے, ان کی طرف سے بھی ایک ایسی سچویشن بنا دی گئی تھی کہ آپ کو اگر جانا ہے تو اپر ہینڈ رکھتے ہوئے جانا ہے. آپ کو نہیں لگتا, شاید میرا یہ لفظ تھوڑا سخت ہو جائے گا, لیکن ایک تنقید ایران کی حد تک یہ آ رہی ہے کہ بڑی حد تک وہ ریجڈنس کا مظاہرہ کر رہے ہیں, بڑی حد تک انہیں تھوڑا سا خود کو نرم کرنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک قدم کے بعد جو ہے وہ 100 قدم اٹھا لیے جائیں, اور جو انتقامی پیغامات دیے جا رہے ہیں شاید وہ اس معاہدے کو کمزور کرنے میں ایک بنیادی وجہ بھی بن رہے ہیں. دیکھیں, پہلے تو ہم یہ آبزرو کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ سخت بات کر جاتے ہیں, اور وہ اچھی بلی موو فارورڈ ہوتی چیزوں کو سپوائل کر دیتے ہیں بات اپنے, وہ ان کا ایک سٹائل انہوں نے اپنایا ہوا تھا. جہاں تک سپریم لیڈر کا تعلق ہے, دیکھیں ان کی کیپیٹیشن ہوئی ہے. آپ نے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا کہ جو اس وقت سینٹیمنٹ آن دا اسٹریٹس ہے, دو کہ میں اس کو کمپلیٹ ایران کا سینٹیمنٹ شاید نہ کہوں, دیر آر سرٹن پیپل جو سڑکوں پہ تھے. آپ کو یاد ہوگا جب آف کورس دکھ کی گھڑی ہے, وہ ریلی ہوئے ہیں وار کے لیے, لیکن ایک اکمولیٹو جو سینٹیمنٹ ہے دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ. اس لیے میں نے پچھلے سوال کے جواب میں ایک چیز کی تھی کہ ہر لیوریج کے بھی ایک شیلف لائف ہوتی ہے. آپ کب تک اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, کب تک اس کو لے کر چلتے ہیں. یس دیر از اے سینٹیمنٹ, لیکن یہ سینٹیمنٹ کے ساتھ آپ پروٹریکٹڈ کانفلکٹ میں نہیں رہ سکتے. آلریڈی آپ 50 ایئرز آئسولیشن میں آپ نے گزارے ہیں. آپ نے عراق کی جنگ کی, آپ نے ریجن میں کنٹسٹیشن کی, آپ
اسٹریٹجک پارٹنرز آپ کے لمیٹڈ رہے، یس رہے ہیں، لیکن انہوں نے آپ کو کوئی اکنامک ویل بینگ آف دا پیپل نہیں ہو سکی. ایران کے لوگوں کی اکنامک کنڈیشنز آر ناٹ دیٹ گڈ، نمبر ون. نمبر ٹو، امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے ان سینٹیمنٹس کے ساتھ اسٹریٹجی کے اندر آپ نے ایسی تبدیلیاں بھی لانی ہوتی ہیں جو آپ، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اینیمیٹی یا وہ جو ان کی وی ول ناٹ فرگیو، وی ول ناٹ فرگیٹ، وی ول ٹیک ریونج، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ ریونج آپ نے ابھی لینا ہے جب آپ کی اسکلیشن جاری ہے. یو ہیو ٹو بی اکنامکلی، سوشلی، پولیٹیکلی آپ نے سرٹن پاور اٹین کرنی ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ چیزوں کو لے کر آگے جا رہے ہیں. وٹ آر یو ڈوئنگ انڈائریکٹلی؟ ایکچولی یو آر ہیلپنگ، لیٹس بی ویری اوپن، یو آر ہیلپنگ اسرائیل کہ وہ پھر اپنا جو اس کا وہ بگ ایلیفنٹ جو کمرے سے نکل رہا تھا، آپ اس کا کہ نہیں تم ابھی کمرے کے اندر ہی موجود رہو. تو یو آر ہیلپنگ انڈائریکٹلی ان اے وے کہ وہ اس کو پھر اپرچونٹی مل رہی ہے. گلف کنٹریز کے اندر جو اگر ریسٹرینٹ شو ہو رہا تھا پاکستان کی وجہ سے، تو آپ ان کا بھی ایگزاسٹ کر رہے ہیں، ایک ان کا جو پیشنس ہے، اسٹریٹجک پیشنس کا ٹیسٹ لے رہے ہیں. تو آئی تھنک دیز آر دوز تھنگز. میں یہ نہیں کہتا ایران کو بالکل اسکم کر جانا چاہیے، لیکن آئی تھنک وہ ڈیل اب ہمارے سامنے ہے، وٹ دے ور بینگ آفرڈ، ہم تو اس پہ بیٹھ کے انالیسس کر رہے ہیں نا. ہم ان کو یہ نہیں کہہ رہے. امریکہ کو اگر آپ کا ٹرسٹ نہیں ہے کہ امریکہ نے وہ چیزیں کی، تو آپ ان کا بلف کال تو کرتے نا. آج دنیا امریکہ کو رسپانسبل قرار دے رہی ہوتی. پریزیڈنٹ ٹرمپ از ناٹ ڈوئنگ دیٹ بیڈ. بالکل ایسا ہی ہے. جو ہماری پہلے انالیسس تھے، ان کی پولیٹیکل جو بھی نامینیز ہیں سلیکٹ ہو رہے ہیں. نیتن یاہو واپس اپنی پالیٹکس میں آ رہا ہے، فار رائٹ پھر ان کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے. جو ایک آپ نے ایڈوانٹیج لیا تھا وہ آہستہ آہستہ لوز ہو رہا ہے. دیٹ از ویری چیلنجنگ. یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی جنرل صاحب، کیونکہ یہ جو آپ اسرائیل کی بات کر رہے ہیں، اسرائیل نے اس چیز کا، اس سچویشن کا فائدہ اٹھایا. جو غلط انٹیلیجنس رپورٹس تھی وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو دی گئیں، جو اس بنیاد پہ دی گئی کہ آپ کو قتل کر دیا جائے گا، اسیسینیٹ کر دیا جائے گا. گو کہ جو امریکی انٹیلیجنس تھی اس نے اس کو مسترد کیا کہ ایسی کوئی خبر نہیں ہے. لیکن اس ایک خبر کے پیچھے جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان تلخی کہیں زیادہ بڑھ گئی. اب آ جاتے ہیں عباس عراقچی صاحب والا معاملہ جو آپ نے گفتگو کے آغاز میں بتایا. عمان کے اندر جو ان کے مذاکرات ہوئے ہیں نا جلال صاحب، اس کے اندر عمان اور ایران کے درمیان جو ایک منصوبہ زیر غور آیا ہے، جو ہمارے تک رپورٹس آئی ہیں، وہ دو الگ بحری راہداریوں کی بات کر رہے ہیں. اس میں عمان کا یہ خیال ہے کہ جو ایرانی روٹ ہوگا وہاں سے گزرنے والے جہازوں سے ٹول فیس وصول نہیں کی جائے گی، لیکن اجازت تہران سے لی جائے گی، اس کے بعد روانہ ہونے دیا جائے گا. پھر عمان یہ سمجھتا ہے کہ جو عمانی پانی ہے، جنوبی روٹ جو ہے وہ جنگ کی سے پہلے کتنا جیسے آزاد تھا ویسے ہی آزاد ہوگا. اس سے ہم کیا یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ عمان ایران کے ساتھ اس پیج پر نہیں ہے کہ آپ زبردستی فیس وصول کریں اور پھر حرمت سے گزرنے کے لیے ایک راستہ فراہم کریں؟ یا ہمیں لگتا ہے کہ عمان جو ہے مستقبل قریب کے اندر جو جنگ کے اس کو خدشات نظر آ رہے ہوں گے، جو حالات بن رہے ہیں، وہ ان سے خود کو تھوڑا سا سائیڈ لائن کر رہا ہے، جس قسم کے منصوبے اور تجاویز ہمارے سامنے آئی ہیں؟ دیکھیں، عمان نے جب پہلے بھی سرحد نیگوسیشنز کی تھی تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑی اوپن نیکڈ تھریٹ کیا تھا عمان کو کہ ہم عمان کو بھی تباہ و برباد کر دیں گے. نمبر ون، یہ ریئلٹی تو ہے. نمبر ٹو، عمان کبھی بھی جو ریجنل کنٹریز ہیں، جو باقی جی سی سی کنٹریز ہیں، ان سے الگ ایک پالیسی نہیں اپنائے گا. پرابیبلی وہ سسٹم کے اندر رہ کر ہی کنٹریز کے ساتھ ہی چلنا چاہے گا. آف کورس ود دی امریکن انفلوئنس کہہ لیں یا لیوریج کہہ رہے ہیں. امریکہ لیوریج تو کر رہا ہے نا عمان کی پالیسیز کو، تو وہ آئی ڈونٹ تھنک ان کے لیے بڑا چیلنجنگ ہو جائے گا. یس، شاید ان کا بھی مقصد حل ہو، بٹ ایک نیو نارمل سیٹ کرنے کے لیے اگر یہ واٹر ویز پہ وداؤٹ گوئنگ ان ٹو دا لیگل ڈسکشن، لیگلی تو دیکھیں نا دونوں نے لیگل ڈفرینٹ پوزیشن لے لی ہے. وہ کہتے ہیں جی ہمارے اپنے ٹیریٹوریل واٹرز ہیں، عمان کا اور ایران کا ہے، اور یہ دس از ناٹ انٹرنیشنل واٹر نہیں ہے، تو اس لیے ہماری مرضی سے شپنگ ہوگی. لیکن اگر عمان اب یہ بات بھی مان لیں کہ چلے جی ٹیریٹوریل واٹرز بھی ہیں، تو پھر عمان تو اپنی انڈیپینڈنٹ پالیسی رکھے گا نا اپنے واٹر کے جو پورشن ہے جہاں سے. تو یو کانٹ انگیج. ایران اس کو پورا ایک لیوریج کے طور پہ، ڈیٹرنس کے طور پہ، فیوچر کی فائنینشیل آسپیکٹس. لیکن میں دوسری طرف یہ کہتا ہوں سرورت، اف آئی مے سے، کہ اگر آپ کو $400 بلین مل رہے ہیں، 100 آپ کے فروزن ہیں، 300 آپ کو ریکنسٹرکشن کے مل رہے ہیں، کچھ پیسے آپ کو ریلیز بھی ہوئے ہیں اور جن پہ آپ کو شک ہے کہ یہ ہمیں ملیں گے نہیں. آپ کی آئسولیشن اگر ختم ہو رہی ہے، آپ کے اوپر سے اگر پابندیاں اٹھ رہی ہیں، آپ کے تیل کے اوپر سے پابندیاں اٹھ رہی ہیں، آپ کے لوگ سینکشن سے باہر آ رہے ہیں، آپ ورلڈ گورننس سسٹم کا حصہ بن رہے ہیں، آپ ریجن کے اندر ایک پلیئر کے طور پہ مانے جا رہے ہیں، تو اس وقت تک تو آپ اس چیز کو چلنے دینا جب تک آپ کو انشور نہیں ہو جاتا کہ یو آر بینگ بیٹریڈ اور یو آر بینگ
آپ کو ٹرک کر رہا ہے، تو آپ اس کے بعد ہرمز تو آپ کو جغرافیکل ایڈوانٹیج ہے نا، آپ آج ہرمز کو بند کرنا چاہیں، کل کرنا چاہیں، ایک آپ نے دکھا دیا دنیا کو کہ میں اس کو کسی وقت بھی بند کر سکتا ہوں، اس کی ریپرکشنز ہوں گی، بٹ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ اپنی پالیسیز پہلے آپ نے اسٹیبلٹی اپنی ضرور اچیو کرنی ہے. اس پہ تو امریکہ کو اور اسرائیل کو آپ کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ اور پنشمنٹ کریں، ڈسٹرکشن ہو اور پیچھے چلا جائے ایران، اور ایک اپریہنشنز عرب کنٹریز کہہ تو ضرور رہی ہیں، بات چیت کر رہی ہیں، سارا کچھ کر رہی ہیں، لیکن ان کے اندر بھی ایک خلیج بڑھتی جا رہی ہے ایران کے ایکشنز کی وجہ سے. ایران اگر یہ چاہتا ہے کہ امریکہ کی پوری ڈومیننس یہاں پہ ختم ہو جائے، پریزنس ختم ہو جائے، اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن ویری سون. ٹریلینز آف ڈالر ان گلف کنٹریز انویسٹ کرنے جا رہی ہیں امریکہ کے اندر، تو آپ کا کیا خیال ہے وہ اتنے جلدی ابنڈن کر دیں گے؟ وہ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن، اٹ ول ٹیک ٹائم. اگر بالکل، ہمیں بڑا پر امید ہی رہنا چاہیے. جنرل صاحب اگر آپ اجازت دیں، ہمیں بڑا پر امید ہی رہنا چاہیے کہ اس وقت سوئٹزرلینڈ کے اندر مذاکرات کے اگلے دور کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، یا دونوں ممالک کی جو ٹیکنیکل ٹیمز ہیں ان کی ملاقات کے حوالے سے جو پاکستان کا دعویٰ ایک سامنے آ رہا ہے، پاکستان سے متعلق العربیہ کر رہا ہے کہ پاکستان میں وہ ہو سکتی ہیں، جس بھی حالات کے اندر دونوں ممالک آپس میں ایک ٹیبل کو شیئر کریں. ہم یہ دعا گو ہیں کہ جتنا جلد یہ پورا معاملہ، یہ پورا ایشو سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے پوری دنیا کے لیے، میڈل ایسٹ کے لیے، اتنا ہی بہتر ہے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، آپ ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. پاکستان کی سیاست میں بیک وقت مذاکرات، مزاحمت اور طاقت کی سیاست ایک دوسرے کے مد مقابل نظر آ رہی ہے. نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی قومی مفاہمت کے لیے سرگرم ہے، جس کا وفد گزشتہ دنوں کوٹ لکھپت جیل کے اندر پہنچا اور اسیران سے تفصیلی ملاقات کی، جس کے دوران سیاسی کشیدگی میں کمی کے لیے ماحول بنانے اور مذاکرات کی بساط بچھانے کی بات بھی کی گئی. دوسری جانب کیا اسے تحریک انصاف کی سیاست میں ایک غیر معمولی پیش رفت کے طور پر نہیں دیکھا جائے گا کہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ علیمہ خان، جو اب تک خود کو عملی سیاست سے الگ رکھتی آئی ہیں، پہلی مرتبہ سیاسی منظرنامے پر نمایاں نظر آئی ہیں. علیمہ خان نے آج دیر بالا میں نہ صرف کارکنان کی ریلی سے خطاب کیا بلکہ اڈیالہ جیل کا احتجاج سڑکوں پر لانے کا اعلان بھی کر دیا. انہوں نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کی 5 اگست کے کال پر سوال بھی اٹھایا کہ یہ احتجاج صرف ایک دن کا نہیں بلکہ حکومت کے گھٹنے ٹیکنے تک جاری رہنا چاہیے. کیا علیمہ خان کا یہ کردار محض ایک عارضی سیاسی ضرورت ہے، یا تحریک انصاف میں خاندانی اثر و رسوخ کے بڑھنے کی علامت ہے، یا پھر علیمہ خان یہ جان چکی ہیں کہ موجودہ قیادت میں دباؤ بڑھانے کا دم ہی نہیں ہے؟ دوسری طرف بانی چیئرمین عمران خان صاحب تک رسائی نہ ہونے، پارٹی قیادت اور خاندان کے درمیان سامنے آنے والے اختلافات، مذاکرات کی ڈیڈ لاک اور احتجاجی سیاست کے اعلانات، یہ سب مل کر ایک نئی بحث کو جنم دے رہے ہیں. رہی صحیح کسر آزاد کشمیر انتخابات کے بائیکاٹ نے پوری کر دی. آخر پی ٹی آئی کی حقیقی سیاسی حیثیت کیا باقی رہ گئی ہے؟ ہر سیاسی جماعت نئے سیاسی پینترے اپنا رہی ہے، تو کیا آنے والا وقت پاکستان کی سیاست کو مفاہمت کی طرف لے کر جائے گا؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سابق وفاقی وزیر ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، رہنما ہیں قومی ڈائیلاگ کمیٹی کے محمد علی درانی صاحب. میں ان کو خوش آمدید کہوں گی. بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. درانی صاحب، نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کوششیں کر رہی ہے کہ کوئی بیچ بچاؤ کا راستہ نکل آئے. پی ٹی آئی کے اندر سے بھی کچھ ایسی آوازیں ہیں، لیکن گورنمنٹ کو تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ان کے سیشنز بھی چل رہے ہیں، بیرون ملک دورے بھی چل رہے ہیں، پارٹیاں بھی چل رہی ہیں، اور بس وہ اپنی زندگی جی رہے ہیں، حکومت کے دن وہ اپنے پورے کر رہے ہیں. تو یہ کوششیں آپ سب لوگ مل کے کیوں کر رہے ہیں پھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، یہ کوششیں جو اس وقت ہو رہی ہیں، میں تو خیر آپ کو پتہ ہے کئی سالوں سے اسی پہ لگا ہوا ہوں کہ جی کوئی مفاہمت کی شکل بنے، کوئی آگے چلنے کا راستہ بنے. یہ جو کوششیں ہیں یہ حکومت کے لیے سب سے زیادہ جو پریشر بنانے والی چیز ہوتی ہے وہ جب مفاہمت کی بات کی جائے تو حکومت پریشان ہو جاتی ہے اور اس کے اور پار خطا ہو جاتے ہیں کہ وہ مفاہمت نہیں چاہتی، کیونکہ مفاہمت کا آغاز جو ہوگا وہ حکومت کے اقتدار میں پہلی دراڑ پڑے گی جب مفاہمت کا راستہ شروع ہو. تو لہٰذا
मफाहमत का तो हुकूमत के ऊपर दबाव पड़ता है, तो मफाहमत का पड़ता है, जिसका सबूत ये है कि अब तक जितना भी मज़ाहमत की गई है उसके नतीजे में तो हुकूमत ये सारा इत्मीनान जो आप बयान कर रहे हैं ये तो मज़ाहमत के रास्ते में हुकूमत को मिला है। और ये जितनी मज़ाहमत बढ़ती है हुकूमत उतनी मुतमईन होकर किसी चीज़ के पीछे छुप के बैठ जाती है, तो ये तो उसका तो मज़े हो जाते हैं। और अब प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि हुकूमत भी मफाहमत नहीं चाहती, और अनफॉर्चुनेटली जो इस वक्त टेस्ट ट्यूब लीडरशिप है पीटीआई की वो भी मफाहमत से भागना चाहती, क्योंकि मफाहमत की सूरत में उन्हें पता है कि उनका सबसे बड़ा जो खतरा है वो तो जेल में बैठा हुआ है। जेल में बैठी हुई क़यादत अगर बाहर आ गई तो मौजूदा क़यादत की तो लाइफ खत्म हो जाएगी, उनकी तो लाइफ लाइन ही उस वक्त तक है जब तक लोग जेलों में रहते। तो अब ये जो एनडीसी वाले हैं ये तो अब मैं तो उनका वैसे ही एक वो हूँ, हमदर्द भी हूँ और एक उनकी सपोर्टर भी हूँ। मतलब ये जितने लीडर हैं 30-30, 35-35 साल इन्होंने जो है इमरान खान के साथ जद्दोजहद की, और उसके बाद आज ये जो है ये एक कोशिश ये कर रहे हैं कि वाकई पीटीआई पार्टी का कोई भला हो, और इसलिए वो जेल में जाके मिलते भी हैं, वरना तो लीडरशिप से तो मिलता ही कोई नहीं है। जिनसे मिलने नहीं देते उनसे मिलने नहीं देते, और मिलने देते हैं उनसे ये मिलते नहीं है। तो लिहाजा जेल में बैठी हुई लीडरशिप जो है वो बाहर मौजूद लीडरशिप के लिए खतरा है, और हुकूमत के लिए हर वो लीडरशिप खतरा है जो मफाहमत की बात करेगी, जो बात को आगे बढ़ाएगी, क्योंकि वो तो इस वक्त हाइब्रिड एक वो कंबल लपेट के जो है वो अपने आप को मुतमईन महसूस कर रहे हैं, और जितना टकराव होता है वो समझते हैं उनकी उतनी लाइफ लाइन बढ़ गई है, वरना ये वेंटिलेटर के साथ। अच्छा दुरानी साहब, अगर आप मुझे इजाज़त दें, आप इजाज़त दें दुरानी साहब, तो आप ठीक है बिल्कुल, बजाय हम भी तनकीद करते हैं पीटीआई की लीडरशिप के ऊपर, ये ऐसा क्यों महसूस होता है कि जो पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप है वो नहीं चाहती कि इमरान खान साहब बाहर आए? मैं एक जगह पे आपको भी सुन रही थी, आप भी ये फरमा रहे थे, क्या वजह है? इमरान खान है तो ये लोग हैं, ये क्यों चाहेंगे कि इमरान खान बाहर ना आ सके? ये इमरान खान अंदर था तो ये आए हैं, अगर इमरान खान बाहर होता तो इन्होंने कहा होना था। तो इसलिए जो, और बाकी भी ये जो लीडर जिन्हें ये कोट लखपत जेल में मिलके आए हैं एनडीसी के लीडर्स, ये अगर जेल में ना होते तो ये कहाँ होते? तो ये इन सारों को इवन ये तो मैं इमरान इस्माइल साहब से पूछ रहा था, मैं कहा आप कितने अरसा से? उन्होंने कहा जी मैं तो 30 साल से इमरान खान के साथ चल रहा हूँ। मतलब ये है कि वो सारे लोग जो खान साहब के साथ चल रहे थे उन सारों को इबरत का निशान बना दिया गया है, पार्टी के अंदर नफरत का निशान बनाने की कोशिश की गई है। हत्ता के बड़ा इंपॉर्टेंट बात आपको बता रहा हूँ कि जो जेल में है लीडरशिप, उनकी रिहाई कि इम्कान के ऊपर भी उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू हो जाए। भाई क्या ताहयात उन्हें जेल में रखना है? अगर कहा जाए कि जी वो ये एजाज चौधरी साहब निकल आएंगे या महमूद रशीद साहब निकल आएंगे या शाह साहब निकल आएंगे तो उनके बारे में पहले से प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है कि जी उनका मिलाप हो गया। मतलब ये है कि जेल में रहने के बाद भी उनका बाहर निकलना आपको कबूल नहीं है। वजह इसकी ये है कि बाहर जो आपने धमा चौकड़ी मचाई हुई है पार्टी के अंदर वो खत्म हो जाएगी अगर पार्टी को वाकई समझने वाला, पार्टी को महमूद रशीद ने पूरे पंजाब की पार्टी बनाई है, अब वो अगर बाहर आ गया तो पूरी पार्टी उसको रिस्पॉन्ड करेगी, तो बाकी सबकी कहाँ दाल गलेगी। तो इसलिए ये जो एक सूरत हाल है, लेकिन मेरा इससे कतई मतलब किसी को डिमीन करना नहीं है, किसी की हैसियत को कम करना नहीं है, लेकिन ये उनका हक नहीं है कि वो जेल में पड़े हुए लोग और वर्कर जो रगड़े, इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी को सबसे ज्यादा उज़्व मुअत्तल बनाने वाली जो लीडरशिप है वो उन पे एतराज करती है जो मुफाहमत की बात करते हैं। जी ये तो इनकी क्या औकात है? किसी की भी कोई औकात नहीं। आपकी कुछ औकात होती तो आपने पिछले 2.5 साल में कुछ कर लिया होता। तो औकात तो फिर मतलब जो ताकत में होता है। दुरानी साहब कुछ करने से क्या मुराद है? कुछ करने से क्या मुराद है? मतलब मुज़ाकरात की आप बात कर रहे हैं या एहतजाज की आप बात कर रहे हैं? क्या करते हैं 2-2.5 साल के अंदर? मैं तो बात ये कर रहा हूँ, देखें जी हुकूमत को इस वक्त, देखें कोई जेल में से किसी को निकालना जो होता है ना, वो कोई जुलूस जाके जेल से निकाल के नहीं लाता। मतलब ना सियासत पड़ी हुई है, ना तारीख पड़ी हुई है, ना किसी चीज को पढ़ा हुआ है और लीडर बने में। भाई किसी जुलूस के जरिए थोड़ा लीडरशिप निकलती है। लीडरशिप तो देखें इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है
उसको वेंटिलेटर के साथ जो है वो कंधों पे चिपकी हुई है वो आके, और वो बैठी हुई है। खौफ उनके पास क्या है कि जी ये लोग जो है ये एहतजाज करके हर चीज गिरा देंगे, और ये जी ये तो आप, मतलब ये है कि हमने विदाउट सेइंग बहुत कुछ समझना होता है, हमने बिहाइंड द सीन जो चीजें डेवलप हो रही होती हैं सियासतदान उनको अंडरस्टैंड करते हैं। और आज की हुकूमत जो कि ना परफॉर्म कर रही है, मतलब आप ये देखें कि ईरान इराक वॉर में दो मुल्कों के शहरी जो हैं उनको नुकसान हुआ है। सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है ईरान के शहरियों को पे बम पड़े, और दूसरा नुकसान हुआ है पाकिस्तान के शहरियों को जिनके ऊपर कभी आके पेट्रोल बम गिरता है, कभी उनके ऊपर बिजली बम गिरता है, कभी उनके ऊपर जो है गैस बम गिरता है। सबसे ज्यादा जिस मुल्क की अफवाज और जिस मुल्क की मिडिल क्लास ने फायदा दिया है दुनिया के अमन को, उसकी जो सियासी लीडरशिप थी उसने उनके आम को, जो अभी आप देख लें एक तरफ टीवी पे पेट्रोल की कीमत बढ़ने की खबर चल रही थी और उसके साथ ही इंटरनेशनल मार्केट में कीमत गिरने की खबर चल रही थी, और उसके बावजूद जो है इतनी ज्यादा है उनके अंदर वो थी एक, जिसे कहते हैं एक ताकत है हुकूमत के अंदर, कि वो इतना ज्यादा जो है ज्यादती और जुल्म करने के बावजूद अपने अवाम के ऊपर वो उन्हें कोई चैलेंज ही नहीं है ऑपोजिशन की तरफ से। ऑपोजिशन की तरफ से एक ही चैलेंज है कि जी हम जुलूस निकाल के अपने वर्कर को डंडे पड़वाएंगे। भाई तुम कम से कम उनकी जो मुआशी नाकामियां हैं, उनकी जो सियासी नाकामियां हैं, उनको तो कम से कम हाईलाइट करो, उनके ऊपर अवाम में आगाही पैदा। वैसे दुरानी साहब अगर आप इजाजत दें मुझे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की हद तक तो मैं ये समझ लूंगी, लेकिन हमें ये लगता है कि गवर्नमेंट को किसी भी पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन के अंदर है उनके एहतजाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मौलाना साहब के एहतजाज और जलसे हम देख रहे होते हैं, पीटीआई के देख रहे होते हैं, आचकजई साहब अपना एक अलहदा एक पूरा फोरम उन्होंने लगाया हुआ होता है। गवर्नमेंट को तो किसी से भी किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। गवर्नमेंट मजबूत कैसे है, कैसे मजबूत है गवर्नमेंट जबकि अवाम भी तंग है? देखें, गवर्नमेंट मजबूत इसलिए है कि अवाम की सबसे बड़ी पार्टी को तो उन्होंने की लीडरशिप को तो उन्होंने जेलों में डाला, ठीक है ना जी, वो तो अंदर हो गए। जो लोग बाहर हैं, मौलाना अगर आज खड़े हो जाएं तो सब उनके पीछे खड़े हो जाएंगे। अगर वो कल जाके फिर हुकूमत के साथ बैठ के मुज़ाकरात शुरू कर देंगे तो काम खत्म हो जाएगा। मैंने तो पिछला जो मीटिंग हुई थी उसमें मैंने ये बात कही थी, मैंने कहा अपोजिशन तो वो होगी जो हुकूमत से मुज़ाकरात ना करे, बल्कि हुकूमत के जो अवाम कुछ इकदामात हैं उनको बेनकाब करे। इनसे मौलाना एक ऐसे सियासतदान है, इवन इस वक्त जमात इस्लामी की लीडरशिप जो है हाफिज नईम, वो बहुत पोटेंट बातें कर रहे हैं, लेकिन इन लीडरशिप्स को जो है अब थोड़े से ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ पब्लिक इश्यूज के ऊपर हुकूमत के सामने खड़ा होना पड़ेगा। ये थोड़े दिनों बाद जाके उनके पास बैठ जाते हैं तो उनका तो काम ही यही है कि वो तो 2 मिनट में लपेट के इनको फारिग कर देते हैं। तो लिहाजा इस वक्त अवाम अपोजिशन को जबान देना मुल्क की उस क़यादत की जिम्मेदारी है जो मुस्तकबिल की अपोजिशन को नर्चर करना चाहती है, और ये इस वक्त है। और ये जो इस वक्त की जो एनडीसी की और ये जो मफाहमत की जो कोशिशें हो रही हैं, ये बुनियादी तौर पे हुकूमत को इसलिए चैलेंज है कि ये कोशिशें आगे चल के सबसे बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए यही बन सकती, इसलिए वो इनके बारे में जो है वो अपने जर्नलिस्टों को भी छोड़ देते हैं, अपने चाहने वालों को भी छोड़ देते हैं, और डाइवर्ट करने के लिए पीटीआई की लीडरशिप को भी हम सड़कों पे निकालेंगे। यार वर्कर्स को सड़कों पे निकाल के पिटवा के जो है आपने उनका बेबुनियाद निकाल दी है, तो अब खुद निकलो ना, और निकल के जो है हुकूमत को चैलेंज तो करो, हुकूमत के इक़दामात को तो एक्सपोज करो, उसके ऊपर तो अवेयरनेस पैदा करो, हुकूमत को बेनकाब तो करो। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिंतास मुआहिदा, जिसे कई दिहाइयों तक दुनिया के कामयाब तरीन आबी मुआहिदों में शुमार किया जाता रहा, इस वक्त भारत की रिवायती हठधर्मी की नज़र है। भारत ने गुज़श्ता साल पहलगाम वाक़े को जवाज़ बनाकर इस आलमी मुआहिदे को मुअत्तल किया, और न सिर्फ आलमी सालसी के अमल को मुस्तरद किया बल्कि मुआहिदे से मुताल्लिक बैनुल-अक़वामी कानून के निज़ाम को भी चैलेंज किया। पाकिस्तान इसे बैनुल-अक़वामी कानून, इलाक़ाई इस्तेहकाम और अपनी
आबी सलामती के लिए ख़तरा करार दे रहा है। ऐसे माहौल में खदशा पैदा हो रहा है कि मुस्तकबिल की मुमकिना कशीदगी में पानी भी दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े का मरकज़ी महवर बन सकता है, क्योंकि भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के हिस्से के पानी का रुख मोड़ने के मंसूबों पर कारबंद है। चनाब ब्यास मंसूबे के तहत 9 किलोमीटर तवील सुरंग की तामीर हो, मगरबी दरियाओं पर हाइड्रो पावर नेटवर्क का क़याम हो, ये इन्हीं मंसूबों के अंदर शामिल हैं। सिर्फ चनाब बेसिन पर मजीद हम देख रहे हैं कि 7,250 मेगावाट के जो मंसूबे हैं उनको बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा भारत दरियाई चनाब पर 4 बड़े हाइड्रो पावर मंसूबों को हंगामी बुनियादों पर बड़ी तेज़ी के साथ मुकम्मल कर रहा है। पाकिस्तान को इस वक्त दुनिया के, अगर हम देखें या अपने ही मुल्क के अंदर देखें, तो पानी के इंतज़ाम में, उसके ज़ख़ीरे के लिए इस्तेमाल और तहफ़्फ़ुज़ के निज़ाम में बुनियादी इस्लाहात को लाना और क्लाइमेट चेंज के चैलेंज को काबू पाना, इस किस्म के बड़े अहम चैलेंजेस पाकिस्तान में दरपेश हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त वाटर बैंक्रप्सी यानी कि पानी के दिवालियापन के दहाने पर खड़ा है। पाकिस्तान इस वक्त उन ममालिक के अंदर शामिल है जो मौसमियाती तब्दीली के असरात से सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं, और हालात की संगीनी का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में सैलाब अलर्ट जारी कर दिया गया है। ये और इसके अलावा इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से बहुत सी अहम गुफ्तगू है, वो होने जा रहे हैं। हमारी मौजूद मेहमान हैं, माहिर माहौलियात हैं, डॉक्टर ज़ैनब नईम साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। मैं उनको खुश आमदीद कहूँगी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहबा, अंदर हम क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर इस क्राइसिस को कंट्रोल करने के लिए, इस पे आएंगे, लेकिन इस वक्त भारत जो यकतरफा तौर पे इंडस वाटर ट्रीटीज़ जो है उससे अगेंस्ट चला गया है और यकतरफा तौर पे उसको मुअत्तल कर दिया है, मुस्तकबिल बईद नहीं मुस्तकबिल करीब के अंदर पाकिस्तान के लिए कौन से बड़े ख़तरात हैं जो सर उठाए इस वक्त खड़े हैं? देखिए, जो पानी का मसला है पाकिस्तान के लिए, खास तौर पर ये इंडस वाटर ट्रीटी के तहत पाकिस्तान की कौमी सलामती, मईशत, खुराक की दस्तयाबी और इंसानी बका का मामला है ये। तो इस पे तो पाकिस्तान वही बात है कि मुस्तकबिल करीब में ही पाकिस्तान को फौरी तौर पे स्टैंड लेना पड़ेगा। और जहाँ तक बात है कि यूनिलेटरली भारत ने इसको कर दिया, तो अकॉर्डिंग टू वियना कन्वेंशन लॉ ऑफ ट्रीटीज, कोई भी ट्रीटी जो है कोई भी एक मुल्क अपने तौर पर ख़त्म नहीं कर सकता। उसमें जितनी पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं उनके मुताबिक जो है उनके बाहमी रजामंदी से ये चीज हो सकती है। यही मामला सिंतास मुआहदे में भी है। आर्टिकल जो उसका आर्टिकल 12 में ये लिखा हुआ है कि अगर आपने मुआहदा खत्म करना है तो एक और मुआहदा लेकर आए, दोनों की रजामंदी से वो खत्म हो सकता है। इसके अलावा हमने आर्टिकल 9 के तहत कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, न्यूट्रल एक्सपर्ट सब ऑफर किया, लेकिन भारत जो है इसको कर रहा है तो ये डायरेक्ट आबी जारियत है, ये जंग पे उकसाया जा रहा है एक मुल्क को। अब ये तो फिर दुनिया में एक मिसाल कायम करने की कोशिश की जा रही है कि कोई भी मुल्क किसी भी दूसरे मुल्क का पानी जो अपर राइपेरियन पे है वो रोक सकता है और उसके सर्वाइवल का मसला बना सकते हैं। तो ये और वो भी जौहरी ताकतें अगर ये काम कर रही हैं तो ये कोई अच्छी मिसाल कायम नहीं की जा रही। तो भारत इसको नहीं कर सकता। हमारी सिर्फ ये कपास की या गंदम की या चावल की बात नहीं है, ये हमारे चनाब बेसिन पे जो कैनाल की बात हो रही है, ये पूरी बेल्ट है स्ट्रेटेजिक कैश क्रॉप्स की। उसमें वहां पे 20 मिलियन लोग फौरी तौर पे मुतासर होते हैं अगर ये कैनाल, वो जो टनल है वो बना दिया जाता है, चनाब बेसिन पे पानी रोक दिया जाता है। 33 मिलियन एकड़ फीट पानी वहां से पाकिस्तान को मिलता है। और अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 3 ये सिंतास मुआहदे के तहत भारत पाकिस्तान को वेस्टर्न रिवर्स पे अनरिस्ट्रिक्टेड यूज अलाउड है। तो भारत रन ऑफ रिवर पे तो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना सकता है, लेकिन कोई स्टोरेज का प्रोजेक्ट भारत नहीं बना सकता। ये सरासर खिलाफ वर्जी है जिसपे पाकिस्तान आवाज उठाता रहा है। लेकिन अब भी पाकिस्तान जो है, हम लोग मुफाहमत और डिप्लोमेसी से चलना चाह रहे हैं, लेकिन भारत उस चीज पर नहीं आता। तो फिर जाहिर है जहां बका का मसला है वहां पानी हमारा नेशनल इंटरेस्ट का मसला बन रहा है। डॉक्टर साहिबा, भारत हटधर्मी का मुजाहरा कर रहा है, भारत जिस हटधर्मी का मुजाहरा कर रहा है उसमें भी आपको लगता है कि हमें मुफाहमत और अमन की बात ही करते रहना चाहिए, क्योंकि खदशात यही जाहिर किए जा रहे हैं, क्योंकि पानी जो है वो हमारा एक सर्वाइवल है। अगर सर्वाइवल हमें अपना करना है तो अपने हिस्से को हमें पूरा हासिल करना होगा। तो आपको लगता है कि मुस्तकबिल करीब के अंदर मुमकिना तौर पे दोनों कंट्रीज़ के दरमियान कोई महदूद नौइयत की सही, लेकिन कोई झड़प, कोई जंग, कोई इस किस्म के ख़तरात हैं अगर पानी इसी तरह से मुसलसल रोका जाता रहा या आबी जारियत इसी तरह से भारत करता रहा? देखें, ये आबी जारियत का नतीजा था कि पिछले साल एक लिमिटेड हमने कॉन्फ्लिक्ट जो है वो देखा दो जौहरी ममालिक के बीच में, जो कि पूरी दुनिया का अमन खतरे में डालने वाली बात थी। उस पर भी भारत ने ही उकसाया, भारत ने ही शुरुआत की। पाकिस्तान अमन का पैगाम देता है, पाकिस्तान कभी जंग पर नहीं उकसाता। अभी यूएस ईरान के मामले में भी आपने देखा, पूरी दुनिया ने देखा। तो ये तो पूरी दुनिया में साबित बात है कि पाकिस्तान अमन का पैगाम देता है, लेकिन जहाँ पे
सर्वाइवल की बात है, जहां बका की बात है, वहां पे अभी देखें, एक तो मौसमियाती तब्दीली की वजह से पानी के रुख मामला वो खराब हो रहे हैं या चेंज हो रहे हैं, या अभी ज़खायर मसला बन रहा है पाकिस्तान के लिए। ऊपर से अगर एक ऐसा मुल्क बैठ के हमारा पानी रोकने की बातें करे तो वहां पे बिल्कुल इस किस्म के चांसेस होते हैं कि जंग जो है वो उकसाया जाता है, तो मामला बढ़ सकता है अगर इस मामले को फौरन खत्म ना किया जाए, या सिंतास मुआहदे पे जो वर्ल्ड बैंक जामिन है उसको इन्वॉल्व ना किया जाए कि वो एटलीस्ट मुआहदे का जो पासदारी के लिए जो आर्टिकल्स हैं उसमें एटलीस्ट भारत को वो कन्विंस करे कि ये नहीं किया जा सकता। जब सारे ऑप्शंस एग्जॉस्ट हो जाते हैं तो फिर एट द एंड ऑफ द डे कोई भी मुल्क अपने नेशनल इंटरेस्ट की खातिर जो उसको करना चाहिए वो करता है, और इसके बिल्कुल चांसेस मौजूद हैं कि अगर भारत ना बाज़ आए तो खुदा ना खास्ता ऐसा मामला हो सकता। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं पढ़ रही थी कि इस वक्त जो मगरबी दरिया है जिस पे बेसिकली पाकिस्तान अपना हक महफूज रखता है, उनके ऊपर मुतअद्दिद आबी और पन बिजली जो मंसूबे हैं वो जारी हैं, लेकिन एक जगह बड़ी मेरे लिए सूरत हाल बहुत तशवीशनाक बयान मुझे लगी कि जो रिजर्वायर फ्लशिंग है उसके तरीक़ेकार में भारत ने तब्दीलियाँ की हैं। अगर हम इसके तरीक़ेकार में तब्दीलियाँ कर देते हैं तो ये तो सरासर पाकिस्तान के, आप ये कह लीजिए कि बिल्कुल पाकिस्तान को ख़त्म करने वाली खुदा ना ख्वास्ता बात हो सकती है, हमारे मुंह में खाक हो। लेकिन ये रिजर्वायर फ्लशिंग का जो तरीका उसने तब्दील किया है भारत ने, वो बहुत ही पेचीदा है और बहुत ही ख़तरनाक है पाकिस्तान के लिए। बिल्कुल, और इस पे आप मौसमियाती तब्दीली भी ऐड कर दें कि जहाँ पे हमारे आबी ज़खायर पहले ही ज़ेर ज़मीन सूख रहे हैं। ज़ाहिर है जब भारत इस किस्म का मामला करता है, चिनाब बेसिन पे रिजर्वायर फ्लशिंग का मामला करता है, तो और पिछले साल भी हमने देखा कि जब वो पानी रोकने की बात कर रहा था, सैलाब आया, उन्होंने पानी छोड़ दिया, और वो मतलब जब चाहे छोड़ दे, जब चाहे रोक ले, तो ऐसे तो हम अलाउड नहीं कर सकते इस चीज़ को। तो बिल्कुल ये डेंजरस है, और मौसमियाती तब्दीली के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये डेंजरस है। और उसमें एक और पॉइंट अहम है कि पाकिस्तान का मौसमियाती तब्दीली में भी कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं है, उसमें भी भारत का कॉन्ट्रीब्यूशन खित्ते में सबसे ज्यादा है। तो उस हवाले से भी देखना चाहिए कि दुनिया किस तरह सपोर्ट कर रही है। क्या ऐसे मुल्क को आप फंडिंग करते रहे डैम्स के लिए? ज़ाहिर है भारत को भी फंडिंग आती है, वो खुद भी अपने उसमें रखते हैं, तो कैसे आप फंड कर सकते हैं ऐसे मुल्क को जो मुसलसल दूसरे मुल्क का पानी रोकने के लिए डैम्स बना रहे हैं? और ये बहुत तशवीशनाक बात है कि रिजर्वायर फ्लशिंग से सिर्फ पानी सूखता नहीं है, रिजर्वायर फ्लशिंग के बाद वहां की पूरी डायनामिक्स चेंज हो जाते हैं। दूसरे मुल्क के लिए पूरे उसके रेत और ये सारे मामला आते हैं, उसकी जमीन जो ज़रई जमीन है वो भी तबाह होने का खदशा होता है। किसानों के लिए बड़ी ये डेंजरस बात है। तो आप इस चीज पे अलाउ नहीं कर सकते, और पाकिस्तान को सख्त से सख्त स्टांस लेने की जरूरत है। डिप्लोमेसी जहां तक चलती है फौरी तौर पे चलाएं, लेकिन ये सर्वाइवल का मसला है, इस पे हमें फौरी तौर पे जो है एक्ट करने की जरूरत है, चाहे डिप्लोमेटिक मेजर्स हो या फिर चाहे कोई हार्ड स्टांस हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ैनब नईम साहिबा, आपने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका। और अब हम कुछ बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान की, जिसे कुदरत ने बेशुमार नेमतों से नवाजा है। आज भी एक ऐसे सवाल की सूरत में हमारे सामने ये खड़ा है जिसका जवाब 7 दहाइयों से तलाश किया जा रहा है। ये वो सरजमीन है जहां दुनिया के बड़े सोने और तांबे के ज़खायर मौजूद हैं, जहां पर सुई की गैस ने बरसों तक पाकिस्तान के घरों और सनतों को तवानाई फराहम की, जहां पर सैकड़ों किलोमीटर तवील साहिली पट्टी भी मौजूद है, जहां पर गवादर बंदरगाह को खित्ते की मुआशी तकदीर बदलने वाला मंसूबा करार दिया जाता है, और जहां पर रेकोडेक जैसे मंसूबों को पाकिस्तान के मुस्तकबिल की मुआशी उम्मीद कहा जाता है। लेकिन सवाल यह है कि इतनी दौलत, इतनी जुग्राफियाई अहमियत और इतने वसाइल रखने वाला सूबा आज भी गुर्बत, पसमानदगी, बेरोजगारी, महरूमी और बदअमनी की अलामत क्यों बना हुआ है? हर चंद महीने के बाद बलूचिस्तान से एक ऐसी खबर हमारे सामने आती है जो पूरे मुल्क को हिला कर रखती है। कहीं पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला होता है, कहीं रेलवे लाइंस को निशाना बनाया जाता है, कहीं शाहराहें बंद कर दी जाती हैं, कहीं मुसाफिरों को शनाख्त की बुनियाद पर कत्ल किया जाता है, कहीं तरक्याती मंसूबों पर हमले होते हैं और कहीं आम शहरी दहशतगर्दी का निशाना बनते हैं। सवाल ये है कि आखिर ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा, और इससे भी बड़ा सवाल ये है कि इन हमलों के पीछे आखिर कौन है, कौन मंसूबा बंदी करता है, कौन माली वसाइल फराहम करता है, कौन असलहा पहुंचाता है, और कौन ऐसे नेटवर्क्स को जिंदा रखता है जो बरसों से रियासत को मुसलसल चैलेंज कर रहे हैं। मुतादिद हमलों की जिम्मेदारी बलोच और दीगर मुसल्ह लिबरेशन आर्मी तंजीमें यानी कि BLA कबूल करती रही है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ था है कि बाज़ गिरोहों को बैरूनी मुआवनत, तरबियत और लॉजिस्टिक सपोर्ट हासिल रही, जबकि भारत मुसलसल इन तमाम के ऊपर
ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے اور وہ اس کو مسترد کرتا ہے۔ دوسری جانب آزاد تحقیقی رپورٹس یہ بھی بیان کرتی ہیں کہ شورش کے مالی وسائل میں مقامی غیر قانونی ذرائع، اسمگلنگ، بھتہ خوری اور دیگر جرائم بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ اسی لیے اصل سوال صرف یہ نہیں ہے کہ الزام کس پر ہے، بلکہ یہ بھی ہے کہ ایک ایسی شورش جو 2 دہائیوں سے زیادہ عرصے سے جاری ہے وہ کن اندرونی اور بیرونی عوامل کی وجہ سے برقرار ہے۔ یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ اگر بلوچستان پاکستان کی معاشی شہرک بننے جا رہا ہے، اگر گوادر مستقبل کی بین الاقوامی تجارتی راہداری ہے، اگر ریکوڈک اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری اپنی جانب متوجہ کر رہا ہے، تو پھر سب سے زیادہ حملے انہی علاقوں، انہی منصوبوں اور انہی شاہراہوں پر کیوں ہوتے ہیں؟ کیا مقصد صرف خوف پھیلانا ہے؟ کیا ترقیاتی منصوبوں کو روکنا ہدف ہے، یا پھر اس کے پیچھے سیاسی، معاشی، علاقائی اور جغرافیائی مفادات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں؟ بلوچستان کا معاملہ محض امن و امان کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ قومی سلامتی، معاشی ترقی، وفاق کی اکائیوں کے باہمی اعتماد، وسائل کی منصفانہ تقسیم، مؤثر طرز حکمرانی اور علاقائی سیاست کا ایک ایسا پیچیدہ امتزاج بن چکا ہے۔ اس صوبے کی صورتحال کو صرف عسکری یا صرف سیاسی زاویے سے سمجھنا شاید ممکن نہیں ہے۔ یہاں پر سیکیورٹی چیلنجز، مقامی محرومیاں، ترقیاتی منصوبے، علاقائی طاقتوں کے مفادات اور عالمی جغرافیائی سیاست ایک دوسرے سے جڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسی لیے بلوچستان کے بارے میں کوئی بھی سنجیدہ تجزیہ اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک اس میں ریاستی موقف، مقامی حقائق، مختلف تحقیقی آراء اور زمینی حالات کو یکجا کر کے نہ دیکھا جا سکے۔ بلوچستان میں پائیدار استحکام صرف دہشت گردی کے خاتمے سے نہیں، بلکہ مؤثر گورننس، قانون کی حکمرانی، معاشی شمولیت، عوامی اعتماد، سیاسی مکالمے اور ترقی کے ثمرات کو مقامی آبادی تک پہنچانے سے ہی ممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان کا مستقبل صرف ایک صوبے کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ پاکستان کی معیشت، داخلی سلامتی، علاقائی تجارت، سی پیک، گوادر اور مجموعی قومی استحکام سے براہ راست جڑا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔